बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एसएसटी की जो हमने प्रिपरेशन की सीरीज़ स्टार्ट की है उसमें आज उर्दू का लेक्चर नंबर 2 है। मैंने ये सोचा है कि जब तक टेस्ट हो तब तक हम जितने भी पार्ट्स बना सकते हैं हर एक सब्जेक्ट के वो मैं बनाऊंगा, लेकिन जब टेस्ट नज़दीक आएगी तो फिर हम क्या करेंगे, जैसे हमने पिछली वीडियोस में जो है मिक्स में क्वेश्चन देखेंगे, ऐसे हम जो है वो मिक्स में जो है वो क्वेश्चंस देखेंगे। जैसे आपको जिसने भी पीछे वाले लेक्चर सारे देखे हैं उसको फ़ायदा तो होगा, लेकिन आगे जो हम मिक्स में क्वेश्चन देखेंगे उसमें भी आपको बहुत सारा फ़ायदा होगा। इंशाल्लाह जो है वो आपकी टेस्ट भी क्लियर हो जाएगी। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, जिस नज़म का हर बंद 5 मिसरों पर मुश्तमिल हो उसे क्या कहते हैं। एक नज़म है, उसके जो है उसका हर बंद 5 मिसरों पर मुश्तमिल है, उसको हम क्या बुलाते हैं। तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बे, उसको हम बुलाते हैं मखमस। ठीक है, दूसरे जो ऑप्शन लिखे हुए हैं या उनसे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन, अगर नज़म 3-3 बंदों पर मुश्तमिल हो तो उसे हम मसलस बुलाते हैं। ठीक है, ये मैं आपको स्क्रीन पर शो करा दूंगा, आप अपनी बुक पर जो है वो नोट डाउन कर लें। 4-4 मिसरों वाली नज़म को हम मरबा बुलाते हैं, और 5-5 वाली को तो मैंने आपको बता दिया कि उसको हम मखमस बुलाते हैं। और जहाँ पर 6-6 मिसरों वाली नज़म को हम क्या बुलाते हैं, उसको हम बुलाते हैं मुसदस। अगला क्वेश्चन है, जौनपुर का काजी से क्या मुराद है। ठीक है, तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन जीम। हम जौनपुर का काजी उसको बुलाते हैं जो अहमक हो। ठीक है, जिसमें बात को समझने की सलाहियत कम हो या हो ही ना। जो बंदा हम देखते हैं ना, कोई बंदा ना समझ होता है, बेवकूफ़ होता है, कोई मतलब 1000 मरतबा समझाने के बाद भी नहीं समझता, तो उसको हम ये बुलाते हैं। अगला क्वेश्चन है, ठंडा गोश्त किसके अफसानों का मजमुआ है। ठीक है, नीचे ऑप्शन लिखे हुए हैं, उनमें से ठंडा गोश्त किसके अफसानों का जो है मजमुआ है। तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन जी, ये सादत हुसैन मंटो का जो है वो अफसानों का मजमुआ है ठंडा गोश्त। और भी काफ़ी सारे उनके बड़े मशहूर अफसाने हैं जो कि जिन्स और नफ्सियात की मुकम्मल अक्कासी करते हैं, जैसे सड़क के किनारे, या जो है ठंडा गोश्त हो गया, या पढ़िए कलमा, या बाबू गोपीनाथ, या मेरा नाम राधा है। ये सारे जो इनके अफसाने बड़े मशहूर अफसाने हैं जो कि जिन्स और नफ्सियात को की तकरीबन मुकम्मल अक्कासी करते हैं। अगला क्वेश्चन है, बीवी की तलाश किसकी तसनीफ़ है। ठीक है, बड़ा इंटरेस्टिंग जो है वो ये टाइटल है। तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन जीम, एहसान अली शाह की तसनीफ़ है बीवी की तलाश। अगर असल ज़िंदगी में किसी को तलाश है तो अल्लाह ताला उसकी तलाश जो है वो मुकम्मल फरमाए, लेकिन इस दौर में जो है वो शादी नहीं होती, इंसान की इंसान से शादी नहीं होती, स्टेटस की स्टेटस से शादी होती है। अगला क्वेश्चन है, ये शेर किसका है। इन्हीं पत्थरों पर चलकर अगर आ सको तो आओ, मेरे घर के रास्ते में कोई कहकशां नहीं है। तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन दाल, ये मुस्तफ़ा ज़ैदी का बड़ा मशहूर जो है वो शेर है। अगला क्वेश्चन है, दावत शिराज से क्या मुराद है। ठीक है, तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन जी, बेतकल्लुफ़ी की सादा दावत। ठीक है, या इसको हम बुलाते हैं सादा खाना या बेतकल्लुफ़ी की दावत। अगली जो पहला लेक्चर था हमारा उर्दू वाला, उसमें मैंने आपको बताया था कि दावत समरकंदी उसका मतलब क्या होता है, पुरतकल्लुफ़ दावत। और ये भी आपको बताया था कि समरकंद जो है वो उज़्बेकिस्तान की एक सिटी है। अगला क्वेश्चन है, उर्दू गज़ल का बाबा आदम किसको कहते हैं। ठीक है, तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बे, वली दखनी को कहते हैं कि ये उर्दू गज़ल का बाबा आदम है। अगला क्वेश्चन है, शिकवा और जवाब शिकवा अल्लामा इकबाल की किस किताब में शामिल है। ठीक है, तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन जीम, ये अल्लामा इकबाल की बांग दरा किताब में जो है शामिल है, शिकवा और जवाब शिकवा। अल्लामा इकबाल जो कि 9 नवंबर 1877 में पैदा हुए और जो है 21 अप्रैल 1938 में जो है उनका इंतकाल हो गया। ये हो गई कुछ मालूमात। अब मेरा आपसे एक सवाल है, जो लेक्चर नंबर 1 में मैंने आपको बताया भी था, मैं भी देखूं कि आपकी तैयारी कैसे चल रही है, आप किस फ्लो में तैयारी कर रहे हैं और चीज़ों को रिवाइज़ कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। एक मेरा आपसे सवाल है जो कि मैंने लेक्चर नंबर 1 में आपको बताया था, अल्लामा इकबाल की उस तसनीफ़ का मुझे नाम बताएं कमेंट सेक्शन में जो कि आधी उर्दू में है और आधी फ़ारसी में है। ठीक है, वो मैंने अपने लेक्चर नंबर 1 में आपको बताया है, लेकिन ठीक है, तो देखिए आपकी तैयारी कितनी है, देखें, चेक करते हैं, ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए। अगला क्वेश्चन है, असगरी और अकबरी के मशहूर किरदार किसके तख्लीक करदा हैं। काफ़ी सारे ऐसे किरदार होते हैं जो कि अक्सर जिस चीज़ में वो मुलविस होते हैं वो चीज़ कभी कभार वायरल नहीं होती, लेकिन वो किरदार जो है वो वायरल हो जाते हैं, वो मशहूर, बड़े मशहूर हो जाते हैं, उनकी शोहरत हो जाती है ज़माने में। ठीक है, इसमें पूछ रहा है असगरी और अकबरी के मशहूर किरदार किसकी तख्लीक करदा हैं। तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी, डिप्टी नज़ीर अहमद की तख्लीक करदा है ये मशहूर किरदार।
اگلا کوشچن ہے خاک اور خون کس کا ناول ہے؟ نیچے آپشن دیے ہوئے ہیں، ہم نے اس میں بتانا ہے کہ خاک اور خون ناول کا رائٹر کون ہے۔ تو اس کا صحیح آپشن ہے آپشن الف، نسیم حجازی جو ہے اس ناول کے رائٹر ہے۔ اگلا کوشچن ہے پروین شاکر کی شاعری کی پہلی کتاب کون سی ہے؟ وہیں پروین شاکر جن کا ایک شعر مجھے بڑا پسند ہے کہ ایک نام کیا لکھا تیرا ساحل کے ریت پر، پھر عمر بھر ہوا سے میری دشمنی رہی۔ تو اس کوشچن کا صحیح آپشن ہے آپشن دال، پروین شاکر کی پہلی شاعری کی کتاب وہ ہے خوشبو۔ ٹھیک ہے، کبھی کبھار یہ بھی سوال آ سکتا ہے کیونکہ یہ مشہور پوئٹس ہے، ٹھیک ہے، تو ان کا انتقال کب ہوا تھا؟ تو ان کا انتقال 26 دسمبر 1994 میں ہوا تھا۔ اگلا کوشچن ہے کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا، بھانومتی نے کنبا جوڑا، اس محاورے سے کیا مراد ہے؟ ٹھیک ہے، تو اس کا صحیح آپشن ہے آپشن جیم، بے میل رشتہ جتانا۔ جب کہاں پر جو ہے ہمیں کوئی چیز جتانی نہیں ہوتی تو بلا وجہ ہم جب جتاتے ہیں، بالخصوص کافی سارے رشتہ دار جو ہوتے ہیں وہ پیسے والے لوگوں کے ساتھ رشتہ جتاتے ہیں، ان کے ساتھ تعلقات جو ہے وہ قائم رکھتے ہیں، تعلقات کو تازہ رکھتے ہیں، مطلب وہ بے میل رشتے کو جتاتے ہیں، تو وہاں پر ہم اس محاورے کو جو ہے استعمال کر سکتے ہیں۔ اگلا کوشچن ہے وہ کون سا ادیب ہے جس نے اقوام متحدہ میں پاکستان کی نمائندگی کی؟ وہ کون سا ادیب ہے جس نے یونائٹڈ نیشنز میں پاکستان کی جو ہے نمائندگی کی تھی؟ اقوام متحدہ ہم بلاتے ہیں یونائٹڈ نیشنز کو۔ تو اس کا صحیح آپشن ہے آپشن دال، پطرس بخاری نے جو ہے وہ نمائندگی کی تھی پاکستان کی اقوام متحدہ میں۔ اقوام متحدہ جو کہ 24 اکتوبر 1945 میں سین فرانسسکو کیلیفورنیا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں بنی تھی، اور اس کا ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ نیو یارک سٹی میں ہے۔ اور پاکستان نے اس کو کب جوائن کیا تھا؟ 30 سپتمبر 1947 میں پاکستان نے جو ہے وہ اقوام متحدہ کو جوائن کیا تھا۔ یہ بھی کافی مرتبہ جو ہے کوشچن پوچھا جاتا ہے اردو کے پورشن میں، کافی سارے لوگوں اقوام متحدہ میں جو ہے وہ کنفیوز ہو جاتے ہیں، اس وجہ سے وہ یہ چیزیں دیکھنے کے لیے بھی سوال دیتے ہیں کہ لوگوں کی اردو کی لیول کیا ہے۔ اگلا کوشچن ہے مغلوں کے زمانے میں سرکاری زبان کون سی تھی؟ تو اس کا صحیح آپشن ہے آپشن جیم، فارسی زبان جو تھی وہ سرکاری زبان ہوا کرتی تھی۔ یہ کوشچن جو ہے پاکستان افیئر کے جو ہے پورشن میں بھی کافی مرتبہ ریپیٹ ہوا ہے۔ ایسے بھی آپ کو کوشچن دے سکتے ہیں کہ سرکاری زبان کون سی تھی، یا وہاں پر آپ کو سوال دے سکتے ہیں کہ مغلوں کے زمانے میں کورٹ لینگویج کون سی تھی، تو وہ بھی جو ہے وہ پرشین ہی تھی، وہ بھی فارسی ہی تھی۔ مغلوں کا دور کب شروع ہوا، یہ بھی کبھی کبھار سوال آتے ہیں۔ 1526 سے شروع ہوا، مطلب بابر کے دور سے شروع ہوا جب بابر نے ابراہیم لودھی کو شکست دی فرسٹ بیٹل آف پانی پت میں۔ اس سے لے کر 1857 تک ان کا آخری رولر کون تھا؟ وہ تھا بہادر شاہ ظفر، جس کو رنگون میں قید کیا گیا تھا۔ رنگون جو کہ برما کا ایک شہر ہے، برما جس کا جو ہے پرانا نام کیا تھا، برما جس کا نیا نام کیا ہے، میانمار، ٹھیک ہے۔ اور اس کے انتقال کب ہوا تھا؟ 1862 میں جو ہے بہادر شاہ ظفر کا انتقال ہو گیا تھا۔ اگلا کوشچن ہے مضمون مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ کس نے لکھا ہے؟ ایک بندے سے کسی نے پوچھا تھا کہ اس دنیا میں ہمارا سب سے خطرناک دشمن کون ہو سکتا ہے؟ تو اس نے کہا کہ بھائی ایک گہرا پرانا دوست۔ تو یاریاں اور دوستیاں جو ہے وہ سنبھال کر رکھیں، کیونکہ اکثر اس معاشرے میں دوستی اور یاری بندے تبھی رکھتے ہیں کس نیت سے رکھتے ہیں کہ بھائی کام پڑ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کوشچن کا صحیح آپشن ہے آپشن بے، سجاد حیدر نے یہ مضمون لکھی تھی مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ۔ اگلا کوشچن ہے ناول کس زبان کا لفظ ہے؟ ٹھیک ہے، تو اس کا صحیح آپشن ہے آپشن دال، یہ اطالوی زبان کا لفظ ہے جس کو ہم انگلش میں بولتے ہیں اٹیلین، ٹھیک ہے۔ اٹیلی کا کیپٹل کیا ہے؟ وہ ہے روم، اور روم کو ہم کیا بلاتے ہیں؟ سٹی آف 7 ہلز، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند بھی آئی ہوگی اور ڈیفینیٹلی آپ کو کام بھی آئے گی، ٹھیک ہے۔ کوشش کروں گا میں اس کے مزید پارٹس بھی بناؤں، پارٹ 3 پارٹ 4، جب تک ٹیسٹ آتی ہے تب تک جو ہے بالخصوص اردو اور سیوکس پر میں کوشش کروں گا کہ زیادہ دھیان دوں۔ تو اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔